बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं हमज़ा इश्तियाक। और नाजरीन, इस वक्त अगर हम पाकिस्तान की सियासत के मंजरनामे को समझने की कोशिश करें, क्योंकि हर ज़ुबान ज़द-ए-आम है ये सवाल कि आइंदा क्या होगा, ये क्या हो रहा है पाकिस्तान में, पाकिस्तान की सियासत का क्या बनेगा, हु विल बी नेक्स्ट प्राइम मिनिस्टर, यानी पाकिस्तान का अगला वज़ीर आज़म कौन होगा। तो ये एक ऐसा सवाल है जिसके गिर्द गिर्द पूरी इस वक्त सियासत घूम रही है। अच्छा, सबसे पहले मैं आपको बात बताऊं कि जो ऑपरेशन पाकिस्तान में चल रहा था, एक सियासी जमात को माइनस करने का या एक सियासी लीडर को माइनस करने का, उसके दो फेज़ थे। सबसे पहले फेज़ में यही था कि वो जो दुश्मन जो सबका मुश्तरका हो चुका था, यानी जिसका नाम भी नहीं ले सकते हम, वो तमाम सियासी लोगों का मुश्तरका दुश्मन हो चुका था, उसको कॉर्नर करना और उसको माइनस करना। इस वक्त कॉर्नर उसे कर लिया गया है और तकरीबन माइनस करने का जो प्रोसेस है उसका भी आगाज़ हो गया। रफ्ता रफ्ता हम चीज़ें देख रहे हैं कि बहुत तेज़ी से माइनस इमरान खान की तरफ जाती जा रही हैं। इसका जो दूसरा फेज़ था, अब उसका आगाज़ हो गया है। दूसरा फेज़ जो था वो ये था कि दुश्मन को कॉर्नर करने के बाद इक़्तिदार में शेयर्स बनाना, कि कौन कितना शेयर लेगा, कौन मरकज़ में आएगा, कौन सूबों में आएगा, कौन कौन सी वजारत संभालेगा। तो ये जो दूसरा मरहला है उसका आगाज़ हो गया। और ये जैसे ये दूसरे मरहले का पंडोरा बॉक्स खुला है ना, पाकिस्तान की सियासत ने ऐसे ऐसे मुनाफिक चेहरे बेनकाब किए हैं, ऐसी ऐसी वही गेम जो पहले हुआ करती थी, जो समझ लें कि पाकिस्तान में हमेशा से होती आई थी इमरान खान से पहले, वही दोहराई जा रही है। लेकिन उसमें गेटअप चेंज किए जा रहे हैं। इरशाद भट्टी साहब कहते हैं कि उसमें गेटअप चेंज किए जा रहे हैं, किरदार जो हैं वो वही हैं, उनके गेटअप चेंज किए जा रहे हैं। वो एक नए जो है वो सीक्वल के साथ आएंगे, पार्ट 2, राम शाम को, इस तरह की चीज़ चल रही है। अच्छा, अब ये जो शेर इक़्तिदार की शेर की जंग है ना, इसमें एक नया महाज खुल गया है। अगर हम समझें और जो लोग जानते हैं इन तमाम चीज़ों को, ये इमेज अरेंजमेंट्स जो हैं, जो क्योंकि मेरी कोशिश यही होती है कि ख़बर सबके पास है और जो ख़बर है हम उसमें से अरेंजमेंट ऑफ इमेज करें। जो इमेज है बिखरी पड़ी हैं, जो आगे पीछे तस्वीरें पाकिस्तान की सियासत नज़र आ रही हैं, उनको हम अरेंज करें कि हमारे पास क्या रिजल्ट आता है। उसके बाद हम फोर्सी करें कि पाकिस्तान की पॉलिटिकल एनालिसिस क्या हो सकते हैं हालात के, और आगे क्या होने जा रहा है। तो आगे क्या होने जा रहा है, सबसे पहले ये मैं आपको बात बताऊँ कि पाकिस्तान में 3 बड़ी जमातें थी सियासी, मुस्लिम लीग नून, पीपल्स पार्टी, और तीसरी थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। अब तीसरी के बाद चौथी बन गई है। तीसरी तकरीबन माइनस होती हुई नज़र आ रही है। वो अगर माइनस नहीं भी होगी, कहीं ना कहीं वजूद में ज़रूर रहेगी। ये लोग बातें कर रहे हैं कि तहरीक इंसाफ कहीं ना कहीं वजूद में ज़रूर रहेगी। इमरान खान को शायद थोड़ा सा पीछे बैकफुट पर जाना पड़े, माइनस हो जाए। अच्छा, आगे चलते हैं कि अब ये तमाम चीज़ों में जो चौथी बड़ी जमात है, जो IPP है, जो बड़ी ताकत के तौर पर इसको देखा जा रहा है। अदरवाइज़ अगर पोलिंग पर जाएं, अगर इनके वोट बैंक की तरफ जाएं तो वो माइनस है। लेकिन इसलिए इसको बड़ा भारी भरकम देखा जा रहा है कि इसके पास इलेक्टेबल्स तो हैं, और अगर फैसला जो है वो बैलेट बॉक्स करेगा तो फिर तो ये माइनस है। अगर फैसले कहीं और से होने हैं तो फिर ये बहुत बड़ा फिगर भी बना सकती है और एक बड़ा प्रेशर ग्रुप जो है वो बन सकता है। अच्छा, आगे चलते हैं। अब IPP जो इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी है, इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी का अगर हम थोड़ा एक्सप्लोर करें और देखें तो ये एक पंजाब सेंटर्ड पार्टी नज़र आ रही है, क्योंकि इसके प्रेसिडेंट, सेक्रेटरी जनरल और जो बड़े बड़े ओहदे हैं वो पंजाब के लोगों के पास हैं। किसी सिंध के पास नहीं गया, किसी KPK के पास नहीं गया। और ये समझा परवेज़ खटक साहब ज्वाइन कर लेंगे, लेकिन उन्होंने ज्वाइन नहीं किया। और ये पंजाब जो है वो इस वक्त पूरी सियासत का महवर बना हुआ है, क्योंकि पंजाब की तरफ फोकस है हर सियासी जमात का। वो ये समझती है कि जिसने यहाँ पर मैदान मान लिया, जिस तरह पानीपत का मैदान था, कि जो पानीपत का मैदान जीत जाता था तो दिल्ली उसके पास चला जाता था और हिंदुस्तान की हुकूमत उसकी हो जाती थी। लिहाजा अब ये लाहौर और बिलखसूस पंजाब को ये मैदान समझा जा रहा है। अच्छा, आगे चल के देखें तो ये IPP जो है वो सेटलमेंट करना चाहती है, और दूसरी सियासी जमातें भी इनके साथ सेटलमेंट करना चाहती हैं, क्योंकि इस वक्त जो पिक्चर हमारे सामने पड़ी हुई है वो किसी भी एक बड़ी सियासी जमात को पूरे पावर में हमें जो है वो नज़र नहीं आती। सभी टूटे बिखरे हैं, टूटे ज़ख्मी हैं, और सभी को एक दूसरे का सहारा जो है वो तलाश उसकी ज़रूरत है। अच्छा, इसमें सबसे पहले पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का समझा जा रहा था कि ये जो गेम सेटल हो रही है, ये प्लान हो रहा है, इसमें बिलावल भुट्टो साहब को प्राइम मिनिस्टर लाने की तैयारी हो रही है। अच्छा, प्राइम मिनिस्टर लाने की तैयारी हो रही है, बहुत से लोग ये इत्तफाक करते हैं, और ये बंद कमरों में बड़ी जगहों पे ये फैसला हो भी चुका था। और जरदारी साहब ने इसका बाकायदा एतराफ़ भी किया जब उन्होंने कहा कि जनाब मैं अपने बेटे को अपनी ज़िंदगी में वज़ीर आज़म बनवाना चाहता हूँ। ये पाकिस्तानियों,
ہائے رے زہ نصیب، ان کی خواہشات بیٹا وزیر اعظم، آپ اپنی خواہش سے بیٹا کلیکٹر بھی جو ہے وہ کلرک بھی بھرتی نہیں کروا سکتے، اچھا وہ وزیر اعظم بھرتی کروانے کی تیاری کر رہے ہیں۔ اچھا آگے چلتے ہیں، اب یہ جو ہے یہ کھچڑی پک رہی ہے، یہ اگر ہم رکھیں نا بیلنس کریں، پاکستان پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون میں دراڑیں بڑھ رہی ہیں۔ وہ دراڑیں اس لیے بڑھ رہی ہیں کیونکہ جب زرداری صاحب لاہور میں اور پنجاب میں اگر بیٹھے ہیں تو شریف بڑے پوزیسو ہیں پنجاب اور لاہور کو لے کے، بڑے انسیکیور ہو جاتے ہیں اور ان کو بڑا کھٹکتا ہے، اور ان معاملات میں تھوڑا سا حالات بھی جو ہیں وہ خراب ہوتے نظر آ رہے ہیں پاکستان پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کے۔ اچھا اب ان کے حالات اس لیے خراب ہوتے نظر آ رہے ہیں، اور دوسری بڑی وجہ یہ ہے کہ شاہ محمود قریشی صاحب جو ہیں وہ جان نہیں چھوڑ رہے تحریک انصاف کا، بڑی بڑی طاقتیں ان کو جو ہیں وہ اپنی طرف کھینچنے کی کوشش کر رہی ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ کہیں نہ کہیں تحریک انصاف موجود رہے گی۔ آگے چلتے ہیں، جہانگیر ترین صاحب جو کہ پیٹرن ان چیف بنائے گئے ہیں آئی پی پی کے، خود نااہل ہیں لیکن وہ پیٹرن ان چیف ہیں، لہٰذا وہ بھی اس وقت لندن میں موجود ہیں، اور نواز شریف صاحب بھی اس وقت لندن میں موجود ہیں۔ اب یہ دونوں جو لندن میں موجود ہیں تو یہ کوئی عام بات نہیں ہے، کوئی چھٹیاں یا کوئی ہنی مون منانے نہیں گئے، باقاعدہ طور پر ایک پوری پولیٹیکل پلاننگ جو ہے وہ کی جا رہی ہے۔ اب جو پیپلز پارٹی کو خدشہ محسوس ہو رہا ہے نا، وہ یہی ہے کہ پیپلز پارٹی پنجاب کی اگر رخ کرتی ہے اور اس کو سمجھ آ رہا ہے کہ پنجاب میں کوئی بڑا شیر جو ہے وہ مجھے ملتا ہوا دکھائی نہیں دے رہا، یعنی جو میرے خواب تھے اپنے بیٹے کو وزیر اعظم بنانے کے وہ پورا ہوں گے تب اگر پنجاب میں مجھے الیکٹیبلز ملیں گے، مجھے ساؤتھ پنجاب ملے گا، تو پھر میں مرکز میں جو ایک اچھی اسٹرینتھ بنا سکوں گا، کیونکہ پنجاب میں سب سے زیادہ جو ہے نمبرز ہیں اگر آپ نے فیڈرل میں حکومت بنانی ہے تو، اس لیے پنجاب میں جس کی حکمرانی ہوگی وہ بڑا سافٹ امیج کے ساتھ اوپر بھی ابھر کے نکلے گا۔ اس لیے جو ہے وہ زرداری صاحب کو کھٹکا ہے، زرداری صاحب کو کھٹکا محسوس ہوا ہے، لاہور میں آ کر بیٹھے ان کو محسوس ہوا کہ نا بڑے بڑے لوگ مجھے نہیں جوائن کر رہے، اور یہ ایک چوتھی جماعت سامنے آ گئی ہے۔ یہ چوتھی جماعت جو ہے جس طرح چودھری سرور صاحب فرما رہے ہیں کہ یہ بھی لندن پلان کا حصہ ہے اور لندن والے کے اشارے سے بنی ہے، یہ اسی نے پارٹی بنائی ہے، یعنی وہ نواز شریف کی طرف اشارہ کر رہے ہیں۔ اچھا اگر نواز شریف صاحب کی طرف اشارہ کر رہے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کا ایک جو ہے وہ پلان بی یا مسلم لیگ نون بی یا اس طرح کی کوئی چیز شامل ہے، تو نظر تو یہی آ رہا ہے کہ اس وقت جہانگیر ترین کا اور مسلم لیگ نواز کا، جس طرح تاڑ صاحب نے اسٹیٹمنٹ دی ہے، وفاقی وزیر دفاع خواجہ آصف صاحب نے اسٹیٹمنٹ دی ہے کہ ہم ان کے ساتھ سیٹلمنٹ کر سکتے ہیں، تو یہ جو سیٹلمنٹ ہے وہ مسلم لیگ نون اور آئی پی پی کی ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے، اور اس میں پیپلز پارٹی کو کوئی شیئر نہیں مل رہا، جس کی وجہ سے بہت زیادہ پریشان بھی ہے پیپلز پارٹی، اور پیپلز پارٹی اور نون لیگ جو ہیں وہ آپس میں کچھ تناؤ ان کا بڑھ گیا، الٹیمیٹلی بڑھنا ہی بڑھنا تھا، یہ تو سٹنٹ ہے۔ الیکشن میں جا کے انہوں نے پھر وہی کہنا ہے لاڑکانہ کی سڑکوں پر گھسیٹوں گا، لاہور کی سڑکوں پر گھسیٹوں گا، اور وہ وہی باتیں کریں گے کہ جناب ہم بس چھوڑ دیں جو ہوتے رہے، ہم پیٹ پھاڑ کے پیسے نکال لیں گے، یہ لاہور کے فلاں ڈمکا، یہ جو ہے یہ نعرے پھر سے لگنے والے ہیں، اور ان نعروں کا آغاز ہو گیا۔ یعنی جو دوسرا فیز تھا اس آپریشن کا جس میں عمران خان کو مائنس کیا جانا تھا، اور عمران خان کو مائنس کرنے کے بعد جو دوسرا فیز تھا وہ یہ تھا کہ اقتدار جو بنے گا اس میں شیئر جو ہیں وہ کس طرح ڈیوائیڈ ہوں گے۔ اب وہ جو شیئر جو ہے وہ کھیر جو پک کے سامنے آ رہی ہے اس میں پھوٹ پڑتی ہوئی نظر آ رہی ہے، اور یہ ایک دوسرے کے دستوں گرے بان ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، اور جو پلان تھا زرداری صاحب کا وہ بھی شیک ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ اس وقت پاورفل پوزیشن میں مسلم لیگ نون اور نواز شریف صاحب نظر آ رہے ہیں، اور اس میں بینیفیشری جہانگیر ترین بھی ہو سکتے ہیں، لیکن اگر عوام فیصلہ کرے گی تو کسی کے ہاتھ میں کچھ نہیں آئے گا، اگر فیصلہ کہیں اور سے ہوگا تو پھر بس آپ پھر ہاتھ پہ ہاتھ دھرے رکھ کے بیٹھے رہیں، پاکستان میں فیصلہ ہو جائے گا۔ ناظرین یہ تھی تمام امیج اس وقت میں نے جو ارینج کی ہے آپ کے سامنے، میں غلط بھی ہو سکتا ہوں لیکن آپ اس میں اپنی رائے سے نوازیے، کمنٹ میں ضرور بتائیے، اختلاف رکھتے ہیں تو اختلاف رکھیے، جو بھی ہے بتائیے، ہم پاکستان کی پوزیشن کو سمجھنے کی کوشش کریں اور پھر اپنا مستقبل بھی ڈیسائیڈ کریں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔